बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पीटीआई ने तहरीक चलाने का फ़ैसला तो कर लिया है, लेकिन अब उसे ये समझ में नहीं आ रही कि तहरीक चलानी कैसे है। और इसके साथ साथ दो दिलचस्प बातें और भी हैं जो इमरान खान की रिहाई से मुतल्लिक़ हैं, उनका ज़िक्र करना है। और जमाइमा का एक अजीबोगरीब बयान आया है। और फिर ज़मान पार्क पर वीरानियों का राज है। एक सहाफ़ी साहब, जर्नलिस्ट साहब वहाँ गए और उन्होंने ज़मान पार्क का भी मुआयना किया, और यानी ज़मान पार्क से मुराद इमरान खान की रिहाइशगाह और फिर जो रिहायशी इलाका है, सोसाइटी है ज़मान पार्क की, वहाँ का दौरा भी किया। और फिर आकर जो कुछ बताया वो दिलचस्प भी है और इबरत खेज़ भी है। इसके साथ ही क्योंकि ईरान का मसला कोई ख़ारजी मसला नहीं है, पाकिस्तान की सलामती के साथ ही इसका ताल्लुक़ बनता है, तो इत्तलाआत है कि अमेरिका और इसराइल शमाल की तरफ से ईरान पर हमला करने वाले हैं। शमाल से मुराद है सेंट्रल एशिया के दो मुल्क। इन मुल्कों में अमेरिका ने J-10 थंडरबोल्ट तैयारों की एक ख़ासी कुमक वहाँ पहुँचाई है। और इस तैयारे की ख़ासियत ये है कि ये ऊंची और नीची दोनों परवाज़ें करके टारगेट को निशाना पे रख कर मिज़ाइल चलाता है। यानी एक तो होती है बमबारी में बम इधर उधर भी जा सकता है, लेकिन जब जहाज़ करीब से गुज़रते हुए किसी ज़मीनी हदफ को निशाना बनाता है तो वो ज़्यादा एक्यूरेट होता है और ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। तो इसका मतलब ये है कि ईरान के ज़मीनी अहदाफ पर हमले के लिए तैयारी की जा रही है, बल्कि तैयारी की जा चुकी है। और नेतन्याहू और ट्रंप के दरमियान जो मुलाकातें हुई हैं, उनसे कुछ चीज़ें जो मीडिया तक छन छन कर पहुंची हैं, उससे अंदाज़ा ये होता है कि कोई बड़ा हमला करने का प्लान है। ये हमला किन मकामात पर हो सकता है, इस पर भी हम बात करेंगे। तो नाज़रीन, सर फहरिस्त अलीमा खान ने बताया था कि इमरान खान ने तहरीक चलाने का हुक्म दे दिया है, और ये तहरीक किस तारीख से चलेगी ये अभी तक इसका ऐलान नहीं हुआ। और पीटीआई के ज़राए ये बताते हैं कि इसी हफ्ते तारीख दे दी जाएगी जिसके बाद तहरीक चलेगी। और वो तहरीक 5 अगस्त को, यानी कि आज से कोई 24 दिन बाद या 25 दिन बाद, 23-24 दिन के बाद वो उरूज पर पहुंचेगी। लेकिन उरूज पर तो तब पहुंचेगी जब तहरीक चलेगी। फ़िलहाल तहरीक चलाने के आसार तो खैर क्या नज़र आएंगे। पीटीआई की क़यादत को कोई तरीक़ा समझ में नहीं आ रहा कि तहरीक चलानी कैसे है, क्या करना है। तहरीक चलाने के लिए जो आज़मूदा कार तरीक़े हैं वो यही हैं कि पार्टी की सेंट्रल क़यादत मुख्तलिफ़ शहरों में अपनी पार्टी के रहनुमाओं को हदायत जारी करती है कि आपने इस शेड्यूल के मुताबिक, इस निज़ामुल औक़ात के मुताबिक आपने जलसे करने हैं, या जुलूस निकालना है, या हड़ताल की कॉल देनी है, जो भी कुछ करना है। लेकिन पार्टी अभी तक इस बारे में कोई फ़ैसला नहीं ले सकी। इसके साथ ही ये भी हुआ है कि पीटीआई की क़यादत ने इमरान खान से जो इन्हीं दिनों में मुलाकात हुई है, उसमें एक तो कल मुलाकात थी ना, वो तो नहीं होने दी गई, और वो थे भी जूनियर लीडर। लेकिन वो वफ़द जिसमें गौहर खान थे, उस वफ़द ने इमरान खान को बताया कि आपका हुक्म सर आँखों पर, लेकिन तहरीक चलने के लिए हमें मतलूबा फ़ज़ा नहीं मिल रही। पब्लिक सेंटीमेंट किसी तहरीक का साथ देने के लिए तैयार नहीं। हमें पब्लिक सेंटीमेंट दस्तयाब नहीं है सिवाय सूबा पख्तूनख्वा के। और वजह उन्होंने यही बताई कि पंजाब में खौफ है, MP MNA हो या कौंसलर हो या गैर मुंतखब क़यादत हो, जो भी हो, वो हर एक बाहर निकलने से डरता है। जैसे ही तहरीक की हम तारीख देंगे तो ये बेशतर क़यादत अपने घरों से गायब हो जाएगी, और कुछ इनमें से पुलिस को गिरफ्तारियां भी दे देंगे। ये सारी सूरत हाल इमरान खान को बताई गई है। और माजी का रेफरेंस दिया गया कि पार्टी के कितने लीडरों ने तहरीक चलने से पहले ही पख्तूनख्वा आकर पनाह ले ली। यानी एक तो ये जो पख्तूनख्वा में जलसे वगैरह होते वो नहीं, जब इन्होंने कॉल दी थी कि मुख्तलिफ़ शहरों में मुजाहरे किए जाएँ, धरने दिए जाएँ, सड़कें रोकी जाएँ, तो पीटीआई के कुछ लीडरों ने तो गिरफ्तारी दे दी थी जाके, और कुछ ने, ज़्यादातर ने पख्तूनख्वा में जाकर क़याम कर लिया था कि जहाँ हमें पुलिस गिरफ़्तार नहीं करेगी। और कुछ ऐसे भी थे जो पख्तूनख्वा तो नहीं गए, लेकिन पंजाब ही में इधर उधर छुप गए। जो गुजरांवाला का लीडर था वो विहाड़ी पहुँच गया, जो विहाड़ी का लीडर था वो लिया पहुँच गया।
تو اس صورتحال میں مقامی سطح پر کیسے جلسے ہو سکے گی، کیونکہ عمران خان نے ایک متبادل تجویز یہ دی تھی کہ آپ اپنے پورے ملک کی قیادت، خاص طور پر پنجاب کی جو زونل اور سٹی لیول کی قیادت ہے، ان کو یہ ہدایت کر دیں کہ اپنے اپنے شہر میں جلسہ کریں اور جلوس نکالیں۔ تو اس کے جواب میں گور خان نے ان کو یہ بتایا کہ ہم تو ان کو یعنی یہ ہدایت نامہ جاری کر دیں گے، لیکن وہ قیادت روپوش ہو جائے گی، چاہے وہ کے پی میں چلی جائے، چاہے وہ گرفتاری دے دے، چاہے وہ پنجابی میں کسی ادھر ادھر ہو جائے، لیکن وہ سامنے نہیں آئے گی۔ اور جب قیادت سامنے نہیں آئے گی تو لوگ کیسے سڑکوں پر نکلیں گے از خود؟ تو وہ ناظرین، از خود جو چیز ہے نا، یہ ایک بڑی چیز میٹر کرتی ہے، یعنی حکومت کے خلاف ایسا اشتعال کہ لیڈر کی کال کے بغیر ہی لوگ سڑکوں پر نکل آئے، یہ ہوا ہے، ماضی میں ہوا ہے۔ 1953 میں یہ پنجاب کی حد تک ہوا ہے، 1969 میں یہ پورے ملک میں ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی اور ادھر تھی ایک پی ڈی ایم تھی اس زمانے میں، پھر ڈیک بنا، ان لوگوں کی تحریری ہدایات کے بغیر ہی پورے ملک میں چھوٹے بڑے جلوس نکلتے تھے۔ اور اگر آپ اس دور میں جو اس تحریک کا جنہوں نے نزدیکی مشاہدہ کیا ہے وہ اگر زندہ ہوں، کیونکہ بہت کم لوگ اس دور کے رہ گئے ہیں جنہوں نے 1969 میں تحریک کا مشاہدہ کیا، اور اس تحریک کا ذکر کتابوں اور اس دور کے رسالوں میں بھی ملتا ہے کہ کسی بھی محلے سے اچانک 2-4 آدمی نکلتے تھے اور وہ پھر مائک، وہ چھوٹا جو ایک فون ہوتا تھا میگا فون، اس کو پکڑ کر گلی میں محلے میں اعلان کرتے کہ ہم جلوس نکال رہے ہیں، اور بس اتنا اعلان کرتے تھے اور لوگ نکل پڑتے تھے، چاہے ان کی تعداد 30-40 ہو اور چاہے وہ 100-200 ہوں۔ پھر تیسرا اس سے بڑا موقع پی این اے کی تحریک میں ہوا، ذوالفقار علی بھٹو مرحوم وزیر اعظم تھے، تو ان کے خلاف تحریک کی صفحے اول، صفحے دوم، صفحے سوم، بلکہ صفحے چہارم اور پنجم کی جو قیادت تھی وہ بھی ساری کی ساری جیلوں میں بھر دی گئی۔ 30,000 چھوٹے بڑے لیڈر جیلوں میں ڈال دیے گئے۔ کسی جگہ پر محلے کے لیول پر بھی قیادت موجود نہیں تھی، یعنی پولیس کو پتہ چلتا تھا کہ فلانی گلی میں فلانا آدمی جو ہے وہ بڑا ایکٹیو ہے اور وہ لوگوں کو نکال سکتا ہے، تو اسے بھی پکڑ کر گرفتار کر لیا گیا اور بند کر دیا گیا۔ اس کے باوجود پورے پاکستان میں ہر روز سینکڑوں جلوس نکلتے تھے، درجنوں یا بیسیوں نہیں۔ پبلک سینٹیمنٹ ہمیں نظر آ رہا ہے، بلکہ ہر ایک کو نظر آ رہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بالکل نہیں ہے، ایجیٹیشن کا کوئی ماحول نہیں ہے، ایک ہلکی سی لیئر بھی ایجیٹیشن کی ہمیں نظر نہیں آتی۔ تو یہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا ہے، یہ وہ 2 باتوں میں سے ایک ہے جو میں نے بتانی تھی۔ اور دوسری بات مزیدار ہے، ایک طرف یہ انقلاب کے لیے تحریک چلانے کی بات کرتے ہیں اور پھر ایک ڈھنڈورا پیٹتے ہیں جعلی قسم کا کہ عمران خان ڈٹا ہوا ہے، اکڑ گیا ہے اور اس کے منت ترلے ہو رہے ہیں، لیکن دوسری طرف اسد قیصر نے سعودی عرب کے سفیر سے ملاقات کی اور اس کے بعد اطلاعات ہے کہ مزید 4 سفیروں سے اس نے ملاقاتیں کی ہیں۔ اس وقت تو یہی سنا گیا کہ کوئی پیغام پہنچایا گیا ہے سعودی عرب کو، اور پتہ نہیں کیا پیغام پہنچایا گیا، لیکن اب وہ ساری چیز تفصیل پی ٹی آئی کے حلقوں ہی کے ذریعے سے اخبار نویسوں تک پہنچ گئی ہیں کہ یہ سفارتی ملاقاتیں عمران خان کی رہائی کے لیے کی گئی تھیں۔ اور ان ملاقاتوں میں اسد قیصر نے بتایا کہ عمران خان اگر رہا ہو جاتے ہیں تو وہ کوئی ایجیٹیشن نہیں کریں گے۔ غور سے سنیے، 2-3 نکات ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ کوئی ایجیٹیشن نہیں کریں گے، کوئی دھرنے کی کال نہیں دیں گے اور کوئی جلسہ نہیں کریں گے، یہ ایک نقطہ ہو گیا۔ اور دوسرا نقطہ یہ ہے کہ وہ کوئی ایسا بیان نہیں دیں گے جس سے عسکری قیادت اوفینڈ ہو یا ایمبیرس ہو، بیان بھی نہیں دیں گے، وہ صرف پارٹی کو منظم کریں گے اور کچھ نہیں کریں گے، الیکشن کا انتظار کریں گے، وہ جب بھی ہوں۔ یہ 2 پوائنٹ لے کر وہ اب تک کل 5 سفیروں سے مل چکے ہیں، اور ان میں سر فہرست سعودی عرب کا سفیر تھا۔ تو ہوا یہ ہے، ان ملاقاتوں کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ ان سب سفیروں نے ان کی بات سنی، عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ، کوئی کومنٹس نہیں کیا، کوئی رد عمل نہیں دیا۔
खामोशी इख्तियार की और उसके बाद भी कोई इसका फीडबैक नहीं आया। यानी किसी सफ़ीर की तरफ से कोई ऐसी बात इनको कन्वे नहीं की गई कि हाँ हमने अपनी गवर्नमेंट से बात की है और इस मसले को उठाया है, ऐसी बात नहीं की गई। पीटीआई को अब तक कोई फीडबैक नहीं मिला। इसका मतलब ये है कि कोई भी मुल्क असद कैसर की या पीटीआई की इस कैंपेन को संजीदा नहीं ले रहा, अहमियत नहीं दे रहा। और उसकी एक वजह ये भी है कि उनको कई वजूहात है इसकी। पीटीआई की स्ट्रेंथ का उन्हें पता है कि कुछ स्ट्रेंथ इस पार्टी की नहीं है, और दूसरी ये है कि उन्हें नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान की मौजूदा अस्करी क़यादत फ़िलहाल का जो नक्शा है आलमी और इलाकाई, ईरान से लेकर बांग्लादेश तक और चीन से लेकर श्रीलंका तक का जो नक्शा है, बल्कि इसमें आप मिडिल ईस्ट को भी शामिल कर लें, तो उसके अंदर पाकिस्तान में इस्तेहकाम की ज़रूरत है। इस बात का एहसास यूरोपीय मुल्कों को भी है, अरब मुल्कों को भी है, और चीन का जो मामला है वो आपके सामने पहले ही क्लियर है। और अमेरिका का जो मसला है वो तो ये है कि वो इस वक्त मौजूदा क़यादत के अलावा किसी को दरख़ौर इतना समझ ही नहीं रहा। वो क्यों नहीं समझ रहा, ये अलग कहानी है। तो पीटीआई को सिफारती महाज पर भी नाकामी हुई है। ये गोया के सफ़ीरों से रब्ता करके तरले किए जा रहे हैं, NRO मांगा जा रहा है। NRO और क्या है, अगर सिवाय इस बात के कि मुझे रिहा कर दें, मैं कुछ नहीं करूँगा, मैं अच्छा बच्चा बनकर रहूँगा, आपको यकीन दिलाता हूँ। और वैसे ज़मीनी तौर पर मैं ये बात अपनी तरफ से कर रहा हूँ कि असद कैसर की बात को पर अगर किसी ने रिस्पांस दिया भी, अभी तक तो किसी ने नहीं दिया, तो वो बात ये करेगा कि ठीक है, ये आपका वादा है कि इमरान खान बाहर आकर कोई जलसा नहीं करेगा, कोई बयान नहीं देगा, तो इस बात का ज़ामन कौन है? और ये वो सवाल है, अगर किसी से किया गया तो पीटीआई वाले तो कुछ से नहीं बता सकेंगे, बात ख़त्म हो जाएगी। जमाइमा साहब ने राना सनाउल्लाह के बयान पर तबसरा किया है कि उसके जो दोनों मुर्शिदजादे हैं पाकिस्तान आए तो गिरफ़्तार कर लिए जाएंगे। वैसे मैं कह चुका हूँ कि वो पाकिस्तान नहीं आएंगे, उनके आने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। राना सनाउल्लाह ने बयान देकर ऐसे ही जमाइमा के जज्बात को मजरू कर दिया। तो जमाइमा ने कहा कि ये तो जनाब पर्सनल वेंडेटा की बात है कि मेरे बच्चों को भी गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। तो भाई ये जमाइमा साहब ये बताएं कि इमरान खान का पर्सनल वेंडेटा तो इससे कहीं आगे की चीज़ था। वो तो हुक्म देता था कि मुस्लिम लीग के सारे कारकुन लीडर गिरफ़्तार कर दिए जाएं और इन्हें कोई सहूलत न दी जाए, इनके तकिए उठा लिए जाए, और फिर हर कैदी के कमरे में, बल्कि हर कैदी के गुस्ल खाने में, इवन मरीम नवाज़ के बाथरूम में इसने कैमरे नस्ब करवा दिए थे। पीपिंग टॉम, यानी ये तो वेंडेटा से भी आगे निकल गया था। साइको केस था ये पीपिंग टॉम, लोगों के बाथरूम में झांकना, लोगों के बेडरूम में झांकना, ये नफसियाती और जिनसी मरीज़ होने की हद थी जिसका मुजाहरा इमरान खान ने किया। नाज़रीन, ज़मान पार्क में एक सहाफ़ी गया, वो प्रोग्राम लंबा हो जाएगा, मैं मुख्तसर बात करूँगा। तो उसने देखा कि वहाँ वीरानी छाई हुई है, सन्नाटा है, चंद एक सिक्योरिटी वाले हैं। अब सिक्योरिटी वालों की वहाँ कोई इतनी ज़रूरत भी नहीं है, इसलिए चंद एक सिक्योरिटी वाले हैं, और घर का कोई अमला, कोई बावर्ची शवर्ची होगा, कुछ इनके अलावा कोई वहाँ बंदा है ना परिंदा है। जब भुट्टो साहब को गिरफ़्तार किया गया और फिर जब उनको फांसी की सज़ा हुई और फिर जब उनको फांसी हो गई, तो भुट्टो साहब का घर कराची में 70 क्लिफ्टन था और लाड़काना में जुल्फ़कार था। इन दोनों घरों में कारकुनों का तांता लगा रहता था। ये पूछिए आप किसी पीपल्स पार्टी वाले आदमी से, किसी ऐसे आदमी से जो जिसकी उम्र ऐसी हो कि उसने वो ज़माना देखा हो, तो वो आपको बताएगा कि जमघटा लगा रहता था कारकुनों का। कारकुन आ रहे हैं, कारकुन जा रहे हैं, कोई नारे लगा रहे हैं, कोई रो रहे हैं, कोई यकजहती का इजहार कर रहे हैं, कोई मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। तो ज़मान पार्क को किसकी नहूसत ले बैठी कि अब वहाँ बंदा है ना परिंदा है। कोई कारकुन 9 मई के बाद वहाँ नहीं आया, 9 मई के बाद वहाँ नहीं फटका, कोई लीडर वहाँ नहीं फटका, इवन प्रेस के लोग वहाँ नहीं जाते। ये तो एक प्रेस वाले के दिल में पता नहीं क्या है, उसने कहा कि चलो ज़मान पार्क का चक्कर लगा कर देखें। तो उसने मज़ीद ये बताया कि वो बाग बगीचे जो
پی ٹی آئی کے وہاں جب اس وقت رونق لگی رہتی تھی، ہر وقت لاہور شہر کے پورے کونے کونے سے آئے ہوئے لوفر لفنگے باغ اجاڑ رہے تھے، ٹرکوں پر پتھراؤ کر رہے تھے، انہیں آگ لگا رہے تھے، انہیں الٹا رہے تھے، تو وہ باغ باغیچے سارے بحال ہو گئے ہیں، پوری طرح ان پہ بہار آ گئی ہے اور پوری رونق لگی ہوئی ہے۔ اور سب سے دلچسپ بات اس نے یہ بتائی کہ زمان پارک کے لوگ بہت خوش ہیں۔ اب آپ دیکھیے کہ ہمسایہ کی گواہی کتنی اہم ہوتی ہے۔ عمران خان کے ہمسائے عمران خان کے گھر کو اپنے علاقے کے لیے ایک لعنت اور ایک نحوست تصور کرتے تھے، اور وہاں خوشی کی لہر ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ہماری بہنیں، بیٹیاں، بیویاں، مائیں اب آزادی سے جہاں چاہے آ جا سکتی ہیں۔ جب عمران خان کے حامیوں نے وہاں کیمپ لگایا ہوا تھا، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ لاہور کے سارے لچے لفنگے لوفر شودے وہاں جمع تھے، بلکہ پختونخوا سے، گلگت سے لوگ آئے ہوئے تھے، وہاں سے بھی نشئی، چرسی، کرمنل وہ سب آئے ہوئے تھے، تو کسی بچی کی عزت محفوظ نہیں تھی جو وہاں سے گزرتی تھی، اس پر آوازیں کسے جاتے تھے، اور بچیوں نے، عورتوں نے نکلنا گزرنا بند کر دیا تھا۔ تو اب اس علاقے میں خوشی کا ماحول ہے۔ ناظرین، ایران کا مسئلہ بڑا اہم ہے اور بڑی تفصیل چاہتا ہے۔ فی الحال میں آپ کو صرف مختصر اطلاع دیتا ہوں کہ جو خبریں آ رہی ہیں مختلف چینل سے، جن میں عربیہ چینل بھی ہے، جن میں الجزیرہ بھی ہے، جن میں AFP بھی ہے، جن میں BBC بھی ہے، اور جو طرح طرح کے بیانات امریکی اور اسرائیلی لیڈروں کی طرف سے آ رہے ہیں، اور جو تبصرے وہاں کے صحافیوں کی طرف سے آ رہے ہیں، ان سے اشارہ ملتا ہے کہ ایران پر ایک اور بڑا حملہ کرنے کا قطعی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اور تازہ خبر اس میں یہ ہے کہ امریکہ کے J-10 تھنڈر بولٹ طیارے اچھی خاصی تعداد میں سینٹرل ایشیا کے 2 ملکوں ازبکستان اور کرغیزستان میں پہنچا دیے گئے ہیں۔ ان دونوں ملکوں کے بارڈر ایران سے نہیں ملتے۔ ایران کا بارڈر ملتا ہے ترکمانستان سے، اور وہ بہت چوڑا ملک نہیں ہے۔ ترکمانستان کے پار ازبکستان ہے، جہاں امریکہ کے اڈے پہلے سے ہیں، اور کرغیزستان میں بھی امریکہ کے اڈے موجود ہیں۔ ان دونوں ملکوں میں یہ جہاز پہنچائے جانے کا کیا مطلب ہے؟ یہ جہاز ایک اسپیسیفک ٹارگٹ کلر ہے، اور نہ تو یہ روس کے خلاف استعمال ہونے، اور نہ ہی چین کے خلاف کوئی ایڈونچر ہونے والا ہے، اور نہ ہی ان کا تعلق افغانستان کے کسی معاملے سے بنتا ہے۔ تو سیدھی سی بات ہے کہ یہ ایران پر حملے کے لیے لائے گئے ہیں، اور کہا یہ جا رہا ہے امریکی حلقوں کی طرف سے کہ ایران ڈٹ گیا ہے یورینیم کو دوبارہ افزودہ کرنے کے لیے اور ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے۔ یہ فکرے کہے جا رہے ہیں، ایران کی حکومت نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا۔ یہ وہ کہہ رہے ہیں، امریکی لوگ کہہ رہے ہیں، امریکی میڈیا کے، امریکی دفتر خارجہ کے، اور امریکہ کے جو سینسٹیو پوزیشن پر بیٹھے ہوئے لوگوں کے سے قربت رکھنے والے جرنلسٹ حضرات، میڈیا پرسن یہ بتا رہے ہیں کہ ایران ڈٹ گیا ہے کہ وہ تو ایٹمی ہتھیار حاصل کر کے رہے گا۔ اس انفارمیشن کو پھیلانے کا مقصد ایک ہی نظر آتا ہے کہ چونکہ ایران ڈٹ گیا ہے، لہٰذا ہمیں دوسرا حملہ کرنا پڑے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ دوسرا حملہ، جو ٹارگٹ تباہ ہو چکے وہاں پر تو دوسرا حملہ کرنا حماقت ہوگی، بم ضائع کرنے کے مترادف ہوگا۔ پروپیگنڈا تو بہت ہوا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایران کی ایٹمی صلاحیت برباد ہو چکی ہے۔ اب وہ نئے سرے سے کرے گا تو کئی سال لگیں گے۔ تو یہ ایک فوری خطرہ ظاہر کر کے دکھا کہ یہ کس چیز کی تیاری کی جا رہی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ ایران میں انہوں نے بہت کچھ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تو اب دیکھیے آنے والے دنوں میں، چند دنوں میں صورتحال شاید مزید کلیئر ہو جائے۔ اور ایک رپورٹ یہ بھی ہے کہ غزہ پر کوئی نہ کوئی سیٹلمنٹ ہونے والا ہے، اور اس میں 1.5 ہفتہ لگ سکتا ہے، اس سے زیادہ بھی لگ سکتے ہیں، اس سے پہلے بھی ہو سکتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ 1.5 ہفتہ ہمیں دیکھنا پڑے گا، کیونکہ جو انفارمیشن آ رہی ہے تازہ وہ یہ ہے کہ اس ڈیل کی اناؤنسمنٹ کے فوراً بعد ایران پر حملہ کر دیا جائے گا۔ ناظرین، اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔